अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दिन भर में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान माहम ज़ाहिर और मैं हूँ इमरान सनाउल्लाह। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे भारत पार्लियामेंट में उठने वाले सवालात और मोदी सरकार के दोगलेपन की। तो भारत की फौजी मुहिम जोई एक बार फिर बुरी तरह नाकाम हो गई है। मोदी हुकूमत का जंगी बयानी अपने ही बोझ तले दब गया है। कारगिल जंग पर भारतीय आर्मी चीफ का हालिया एतराफ़ भारतीय प्रोपेगेंडे के गुब्बारे से हवा निकालने के मुतरादिफ है। भारतीय आर्मी चीफ ने पाकिस्तान के हाथों 250 भारतीय फौजियों की हलाकत और भारतीय फौज पर नजर रखने का एतराफ़ कर लिया है। ये एतराफ़ मोदी सरकार के उन झूठे दावों की खुली नफ़ी है जिनके जरिए भारत कई सालों से अवाम को गुमराह करता आ रहा है। हालिया जंग में पाकिस्तानी फ़िज़ाइया ने न सिर्फ भारतीय दरअंदाजी को नाकाम बनाया बल्कि 3 राफेल फौजी तैयारे, इसमें फिर एक सखोई 30 और 2 दीगर भारतीय तैयारे भी मार गिराए। इन तैयारों का मलबा भारत के अंदर से ही बरामद हुआ और भारतीय पंजाब में राफेल तैयारे का टुकड़ा मिलने की तस्दीक खुद भारतीय पार्लियामेंट के रुकन अमरिंदर सिंह राजा ने कर दी है। जी बिल्कुल, और इसके साथ साथ अमरिंदर सिंह का कहना है कि तबाहशुदा तैयारे के मलबे पर वाज़े तौर पर BS001 लिखा था, मगर भारतीय एयर मार्शल ने इसे गैर शनाख्त शुदा कहकर कौम को अंधेरे में रखने की कोशिश की। मोदी सरकार को भारतीय पार्लियामेंट में शदीद दबाव का सामना है। ऑपोजिशन जमात के अरकान चीख कर ये सवाल पूछ रहे हैं कि मोदी सरकार बताइएगा ये जहाज़ कितने गिरे हैं और कौन इसका जिम्मेदार है। ऑपरेशन के जो नतीजे हैं वो भी कोई देखने में नहीं आ रहे और किस तरह नाकामी हुई, कितने दहशतगर्द मारे गए, सारे सवालात इंडियन पार्लियामेंटेरियंस पूछ रहे हैं। और किस तरह से भारतीय हुकूमत का वो घेराव भी कर रहे हैं और उनसे सवालात भी पूछ रहे हैं, लेकिन मज़े की बात यह है कि कोई जवाब देने वाला वहाँ पर मौजूद नहीं है। बात करेंगे इस वक्त हमें ज्वाइन कर लिए माहिर कौमी इस्लामती उमूर सैयद मोहम्मद अली साहब ने। सैयद मोहम्मद अली साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। मोहम्मद अली साहब, बताइएगा कि हम तो देख रहे हैं, अब जाके हमें पता चल रहा है कि जितनी भी जंगें हुई हैं उसमें भारत ने झूठा बयानिया जो है वो आलमी तौर पर बेचा है और अब एक के बाद एक जो झूठा बयानिया है बेनकाब हो भी रहा है। अब हम देख रहे हैं हालिया तौर पर भारत की पार्लियामेंट में सबूतों के साथ पार्लियामेंटेरियंस बात कर रहे हैं, तो और कौन से सबूत होते हैं जंग में हारने के जो कि भारत इस इंतजार में है कि मजीद सबूत जो है वो सामने आ जाए? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं समझता हूं कि एक बड़ी मशहूर ज़रबुल मिसल है कि झूठ के पाँव नहीं होते। तो पिछले तकरीबन आप देखें 77 साल से भारत ने अपने अवाम को भी और आलमी बरादरी को भी गुमराह करने के लिए मुख्तलिफ जो तारीखी हक़ाइक़ हैं उनको तोड़ मरोड़ के बयान करने की कोशिश की है। एक तवील अरसे तक उन्होंने झूठ की एक बड़ी मोटी चादर जो है इन हक़ाइक़ पर डाली हुई थी, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह कुछ टेक्नोलॉजी की भी वजह है, दुनिया में सोशल मीडिया भी है, आलमी मीडिया भी जो है वो हक़ाइक़ तक पहुँचता है और फिर हाथ ही में जो बुनियानुल मरसूस में उसके नतीजे में जो इतनी ज़्यादा इबरतनाक उनको शिकस्त फाश का सामना करना पड़ा, उसकी वजह से अब ये लग रहा है कि दाखिली सतह पे भी जो दिन हैं वो गिने जा चुके हैं और ये झूठ जो है अब खुद भारतीय जो बाशऊर सियासतदान हैं, सिफारतकार हैं, दिफाई तज्जियाकार हैं, जर्नलिस्ट हैं, वो भी अब हजम करने के लिए तैयार नहीं हैं। और दूसरी जानिब आलमी बरादरी तो आप जानते ही हैं कि पूरी बुनियानुल मरसूस के दौरान भारत का नैरेटिव किसी ने एक्सेप्ट नहीं किया और आज तो बहुत ही बड़ी एक मैं समझता हूँ अहम दिन है कि सदर ट्रंप ने एक सिख रहनुमा को खत भी तहरीर किया है जिससे ये साबित होता है कि वो सिख रहनुमा जो कि अपनी जान बचा के भारत से नकल मुकानी पर मजबूर हुए थे और जिनको भारत अपनी इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ के जरिए से हलाक करना चाहता था, उनकी जान माल और इज्जत की जमानत अमरीकी सदर भी दे रहे हैं और भारत और उसकी इंटेलिजेंस एजेंसी को अमरीकी सलामती के लिए खतरा भी समझ रहे हैं। तो ये वो हक़ाइक़ हैं जो कि दुनिया के सामने आ रहे हैं और भारत का झूठ जो है अपने ही भारत के गले पड़ चुका है। अब आप आगे क्या सिचुएशन देखते हैं? मोदी का क्या फ्यूचर होगा, सियासत का क्या फ्यूचर होगा, क्योंकि इंडिया की जो हंडिया है वो तो बीच चौराहे फूट चुकी है। आगे अब क्या करना चाहिए, इनके पास ऑप्शन क्या बची है? देखिए, मैं समझता हूँ तीनों एतबार से अब भारत जो है उसका कद काठ, उसकी दुनिया में साख
اور کریڈیبلٹی شدید متاثر ہوئی ہے. خود ان کے گھر میں جس طرح بھی آپ نے کانگریس اراکین کی بات کی، ان کے سابق ہوم منسٹر نے بھی کہا کہ ان کے جو دعوے تھے آپریشن سندور کے وہ سارے انہوں نے ریجیکٹ کیے، اور نقصانات کی تفصیلات بھی ابھی تک بتانے سے پہلو تہی کر رہے ہیں. دوسری جانب اس خطے میں اب طاقت کا توازن بدل چکا ہے. دنیا بھارت کی حقیقت بہتر انداز میں سمجھ رہی ہے. خود جو بڑی طاقتیں ہیں، چاہے امریکہ ہو، چاہے روس ہو، چاہے چین ہو، چاہے مغربی دنیا ہو، وہ بھارت کا بیانیہ ریجیکٹ کر چکی ہے. ان کے جو سفارتی انیشیٹو تھا جو کہ انہوں نے پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے پچھلے ماہ کیا تھا، وہ بھی ناکام ہو گیا ہے. دوسری جانب پاکستان پوری دنیا میں ایک ذمہ دار، مضبوط، متحد ریاست کے طور پہ ابھرا ہے، جو کہ دنیا کا احترام بھی حاصل کر رہا ہے اور تعاون بھی حاصل کر رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں اب عالمی برادری اس بات سے واقف ہو چکی ہے کہ بھارت نہ صرف اس خطے کے لیے، اپنے عوام کے لیے، اپنی مائنورٹیز کے لیے، بلکہ عالمی برادری کے لیے بھی ایک بڑھتا ہوا خطرہ ہے، جس سے زیادہ حقیقت پسندانہ انداز میں نمٹنا چاہیے. اور ان کے ساتھ تعاون کے جو منصوبے ہیں، دفاعی ہوں، انٹیلیجنس کے ہوں، سفارتی ہوں، معاشی ہوں، ان پہ بھی نظر ثانی ہو رہی ہے. بلکہ اس وقت جو ٹیرف کے مسائل امریکہ اور بھارت کے درمیان ہیں، ان میں بھی کافی شدت آ چکی ہے، اور بھارت جو ہے امریکہ کی توقعات پوری کرنے میں چین کے حوالے سے بھی یکسر طور پہ ناکام رہا ہے. اچھا سید محمد علی صاحب، ہمیں یہ تو پتہ ہے پوری دنیا میں اب یہ چیز مانی جاتی ہے کہ آپریشن سندور جو ہے بھارت کا، وہ تو ناکام ہو گیا ہے، لیکن اب ایک اور آپریشن مہادیو کا شوشہ بھی چھوڑا گیا ہے. آپ کے خیال میں اس آپریشن کا کیا مقصد ہو سکتا ہے اور پاکستان کی کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے اس پر؟ دیکھیے، بنیادی طور پہ اس بھارتی نئی سازش کا جو محرک اور مقصد ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ آپ نے دیکھا کہ بنیاد المرصوص میں ان کی روایتی افواج، فضائیہ اور زمینی فوج کو تو بہت عبرتناک شکست ہوئی اور نقصان اٹھانا پڑا، اور ان کے پائلٹس اب یہ ہمت نہیں رکھتے کہ پاک فضائیہ سے پنجہ آزمائی کر سکیں. اس لیے ان کی حکمت عملی 3 چیزوں پر مشتمل ہے. پہلے انہوں نے ایک سفارتی مشن بھیجا دنیا میں پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے، وہ ناکام ہو گیا. پھر انہوں نے دہشت گردی کی پشت پناہی میں اضافہ کیا، اور آپ نے دیکھا کہ حال ہی میں جو فتنۃ الخوارج ہے ان کی سرگرمیوں میں کچھ اضافہ دیکھنے میں آیا، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ بھارت جو ہے اب براہ راست ان کی فوج پاکستان سے پنجہ آزمائی کی ہمت نہیں رکھتی. اور تیسری چیز، اب انہوں نے فالس فلیگ آپریشن کے تحت یہ ایک نئی سازش شروع کی ہے امرتسر میں، جس کے 2 پہلو ہیں. ایک تو یہ کہ جو معصوم مقبوضہ کشمیر کے چرواہے ہیں اور سٹیزنز ہیں، ان پہ دباؤ ڈالا جائے، تشدد کیا جائے، اور ان کو مجبور کیا جائے کہ پاکستان پہ الزام تراشی کریں. اور دوسری بات یہ کہ جو بھارت شروع سے یہ سازش کر رہا ہے اور پروپیگنڈا کرتا ہے اور الزام پاکستان پر لگا دیتا ہے، اور معاملہ نہیں چلے گا. سید محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور یقیناً بھارتی موقف، بھارتی بیانیہ، مودی سرکار کا یہ جو جھوٹا پروپیگنڈا تھا وہ بری طرح بے نقاب ہو چکا ہے. اور اب عوام میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اعتماد بھارت کے اندر سے جو ہے بھارتی عوام کا اعتماد ختم ہوتا جا رہا ہے، اور بھارت کے اندر سے اب آوازیں اٹھ رہی ہیں، ثبوت مانگے جا رہے ہیں. پہلگام کے ثبوت دیں اور بتائیں کہ جہاز کدھر گرے ہیں. سارے سوالات ہو رہے ہیں. تو بھارتی سرکار اب جواب دے سکے گی یا نہیں دے سکے گی؟ آگے کیا معاملہ ہوگا؟ آگے بڑھتے ہیں جی. غزہ میں اسرائیلی مظالم پر چیخو پکار کے باوجود دنیا خاموش ہے. غزہ میں اسرائیل ناکہ بندی کے ظلم سے آج ایک نومولود محمد ابراہیم شہید ہو گیا. گزشتہ 24 گھنٹوں میں بھوک سے شہید ہونے والے بچوں کی تعداد 14 ہو گئی ہے. اب تک 147 فلسطینیوں میں سے 88 بچے غذا نہ ملنے سے جان کی بازی ہار چکے ہیں. اور دودھ کی قلت سے 40,000 شیرخوار بچے موت کے دہانے پر ہیں. اسرائیل نے گزشتہ 150 دنوں سے امدادی خوراک بھی روک رکھی ہے، اور غزہ میں غذائی قلت کا اعتراف امریکی صدر بھی کر رہے ہیں، جو کہ اسرائیلی مظالم کی کھل کر دنیا میں حمایت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. آج صبح اسرائیلی صہیونی سیکیورٹی فورسز کے حملوں میں 41 فلسطینی شہید ہو گئے، اور ان میں وہ فلسطینی بھی شامل ہیں جو بھوکے پیاسے خوراک کے منتظر تھے. یہ صرف حملے نہیں، یہ نسل کشی ہے. بھوک کو ہتھیار بنا کر بچوں کو مارا جا رہا ہے. اقوام متحدہ کے سربراہ بھی وارننگ جاری کر چکے ہیں کہ بھوک کو جنگ کا ہتھیار بنانا قابل قبول ہے. اسرائیل مسلم دشمنی میں نہ صرف انسانیت کا خون کر رہا ہے، بلکہ یہ جنگی جرائم میں جس کی حمایت دنیا کے کسی ملک کو زیب نہیں دیتی. ان مظالم پر دنیا خاموش ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی کل اس جنگ کے حوالے سے بات کی ہے. اسی تمام تر صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر بین الاقوامی امور ڈاکٹر سندس مستقیم صاحبہ. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. کہیں گا جس طرح سے اب تمام ممالک بھی مطالبہ کر رہے ہیں، غزہ میں بھوک اور پیاس اور غذا کی قلت ہے، بچے بھوک سے بلک رہے ہیں، اور دوسری جانب اب ڈونلڈ ٹرمپ بھی تسلیم کر رہے ہیں کہ امدادی کارروائیاں ہونی چاہیے. دوسری طرف سے امریکہ اور اسرائیل بائیکاٹ بھی کر رہے ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ عالمی کانفرنس کا
जी थैंक यू। आपने जैसा कहा कि दुनिया खामोश है, दिस इज नॉट द केस एनीमोर। दुनिया बिल्कुल खामोश नहीं है। आप देखें कि यूरोपियन कंट्रीज के स्ट्रॉन्ग ममालिक जो हैं, फ्रांस को अभी हमने रिसेंटली देखा कि वो उसको तस्लीम करने की बात कर रहे हैं। पाकिस्तान का स्टैंड तो हमेशा से सिंस 1947 बहुत वाज़ेह रहे हैं टू स्टेट थ्योरी को लेकर, पैलेस्टीन को लेकर। अब हम वी आर इवन मोर वोकल जब से हमने देखा सऊदी अरब हमारे साथ है। तमाम मुस्लिम कंट्रीज जो हैं वो एक पेज पर हैं और यूरोपियन कंट्रीज, वेस्टर्न कंट्रीज आर, तो इट सीम्स कि इंटरनेशनल आयरन में इजराइल और अमेरिका जो है वो बिल्कुल आइसोलेटेड हो गए हैं और वो बिल्कुल पैलेस्टाइन को लेकर अब अगर कोई तीसरी पार्टी इनको ज्वाइन करेगी दैट मस्ट बी द इंडिया ऑफ कोर्स, क्योंकि इंडिया ही के मफाद हैं इजराइल और अमेरिका के साथ जो हैं और उनको दे हैव नथिंग टू डू विद दिस इनोसेंट पीपल जो लोग मर रहे हैं भूख से। और जो जिनोसाइड है इसमें हमेशा से जिस तरह के देखें कि इंडिया चैंपियन रहे कश्मीर में जेनोसाइड करने का अपनी माइनॉरिटीज के साथ, इस तरह इजराइल जो है वो पैलेस्टाइन में जेनोसाइड का जो वो चैंपियन बन चुका है। और अभी आप देखा लगभग 60,000 के करीब जो शहीद लोग हुए हैं, जिनमें मुस्ती तादाद बच्चों की और औरतों की है। और यहाँ पे सीज फायर का नाम बार बार मंजर यहाँ पर आ रहा है, तो हमेशा बात कहती हूँ कि सीज फायर तो दो उन लोगों के दरमियान होता है, ममालिक के दरमियान, जो कि जंग की सूरत हाल में होते हैं। गजा की तरफ से तो कोई भी नहीं लड़ रहा है ना, वो तो निहत्ते लोगों पर जो है वो एक जेनोसाइड है, एक नस्ल कुशी की जा रही है और एक सिर्फ वन साइडेड हमला ही है। तो अब तमाम दुनिया के ममालिक ना सिर्फ बोल रहे हैं बल्कि अमेरिका ने खुद कहत साली को देखते हुए जो इमदाद की बहाली के लिए हल्का सा एक सॉफ्ट कॉर्नर जो है वो एक रे ऑफ होप सामने आई है। लेकिन अभी भी हम देखें कि जब तक उसको मुकम्मल तौर पर तस्लीम नहीं किया जाता है, आप देखें कि 148 कंट्रीज जो है आउट ऑफ 193 मेंबर्स ऑफ द यूनाइटेड नेशंस जो है आर एक्सेप्टिंग पैलेस्टाइन। दैट्स अ वेरी गुड साइन। और लेट्स वी स्ट्रांगली विश एंड प्रे कि इंडिया अगर इनको ज्वाइन कर भी ले तो इजराइल और अमेरिका भी देख रहा है कि वो आइसोलेटेड हो जाएगा और वो तमाम इस्लामिक कंट्रीज के साथ जो कि ट्रेड मरासे बढ़ाने के लिए बहुत ख्वाह रहा है। और हमने देखा कि जब उसने मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज का विजिट किया था तो अमेरिका नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान के साथ भी बिगाड़े, मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज के साथ भी वो बिगाड़े, तो उसको कहीं ना कहीं जो है वो ठीक है डॉक्टर सुंदर मुस्तकीम, आप या वक्त हुआ एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा, बाखबर रहिए हर जगह हर वक्त बर वक्त। अभी सुनो न्यूज का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और जानिए मुल्की और गैर मुल्की हालात व वाक़यात यकीन के साथ।